नाज़रीन इकराम अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं शाह आलम मकसूदी और आप हजरात देख रहे हैं हसनी नेटवर्क। आप हजरात ये जो मेरे सर पर ताज शरीफ देख रहे हैं या इसे जो है टोपी कह लीजिए आप, वो आप मेरे सर पर देख रहे हैं, तो इसके बारे में मुझसे बहुत ज़्यादा सवाल किए जाते हैं कि भाई आपके सिलसिले में इस तरह की टोपी जो है, इस तरह का ताज शरीफ वो क्यों लगाया जाता है। इसके अलावा एक सवाल मेरे पास ये भी आता है कि जो आपके सिलसिले जहांगीरिया के बानी हैं हुजूर फ़खरुल आरिफीन हज़रत ख्वाजा अब्दुल हई चाडगामी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, उनके जो सज्जादगान हैं, उनके यहाँ जो मुरीद हैं बांग्लादेश में, वो तो इस तरह का ताज नहीं लगाते हैं, उनका ताज शरीफ तो अलग है। तो फिर आप ये ताज क्यों लगाते हैं? इसके अलावा ये भी कुछ लोग कहते हैं कि आप हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत अमामा शरीफ को छोड़कर ये टोपी क्यों लगाते हैं। इसके अलावा कुछ भाई ये भी कमेंट करते हैं कि भाई आपके सिलसिले की जो टोपी है, ये ताज शरीफ जो है, ये हमें बहुत पसंद है और हम इसको कहाँ से ख़रीद सकते हैं, हम इसको कहाँ से ले सकते हैं। और इसके अलावा बाज़ लोग इसको ये कहते हैं कि ये ताज जहांगीरी है, ये ताज अबुल उलाई है, ये ताज गौसिया है, ये ताज मौला अली है। और कुछ लोग ये पूछते हैं कि आखिर इस ताज की हकीकत क्या है। तो आज इस ताज शरीफ के बारे में हम इस वीडियो में डिटेल में बात करने वाले हैं कि आखिर ये ताज शरीफ सिलसिले जहांगीरिया में क्यों लगाया जाता है, इसकी क्या हकीकत है। तो आपके सारे सवालों का मैं इस वीडियो में जवाब देने की कोशिश करूँगा। तो आप हजरात से गुजारिश है कि आप इस वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखें। चैनल पर नए हैं तो अपने चैनल हसनी नेटवर्क को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि आपको हमारी आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन मिलती रहे। तो शुरू करते हैं आज का वीडियो। तो अज़ीज़ान गिरामी, ताजदार सिलसिला जहांगीरिया गौसुल आलम फ़खरुल आरिफीन हज़रत ख्वाजा सूफ़ी अब्दुल हई चाडगामी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के बारे में हमें सीरत फ़खरुल आरिफीन में कुछ यूँ मिलता है कि आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हु अपने सर मुबारक पर पचगोशिया टोपी या 5 तरकी कुला कह सकते हैं कि वो आप अपने सर पर लगाया करते थे। इसके अलावा आप बरोज़ जुमा अमामा शरीफ बांधा करते थे। तो ये तो इसमें हो गया। अब इसमें इस ताज शरीफ का तो कहीं जिक्र नहीं आया। तो आखिर इस ताज की हकीकत है क्या? तो देखिए, इस ताज शरीफ से जुड़े हमें 2 वाक़या मिलते हैं। एक तो वो जो हमने इस सिलसिले के बुज़ुर्गों से सुना और दूसरा वो जो हमने इस सिलसिले जहांगीरिया की किताब में पढ़ा। तो उन दोनों के बारे में हम आपको इस वीडियो में बताने वाले हैं और इन दोनों वाक़यों का कहीं ना कहीं कुछ कनेक्शन है जो मैं आपको बता दूंगा। पहले आप वाक़या सुन लीजिए। तो पहला वाक़या यूं है कि हुजूर सुल्तानुल औलिया हज़रत ख्वाजा सूफ़ी मोहम्मद हसन शाह जहांगीरी ख्वाजा हसन सरकार रहमतुल्लाह अलैह अपने पीरो मुर्शिद ख्वाजा नबी रज़ा शाह रहमतुल्लाह अलैह से बेपनाह मोहब्बत किया करते थे। आपने एक मरतबा इस तरह की एक टोपी जो है वो अपने हाथों से सिली और अपने पीरो मुर्शिद ख्वाजा नबी रज़ा सरकार रहमतुल्लाह अलैह की खिदमत में बतौर तोहफा बतौर नजराना पेश की कि हुजूर मैंने आपके लिए टोपी सी है, आप इसको कबूल फरमाइए। तो ख्वाजा नबी रज़ा सरकार रहमतुल्लाह अलैह ने जो वो ताज शरीफ ख्वाजा हसन सरकार सिलकर ले गए थे उसको पसंद फरमाया, कबूल किया और अपने सर मुबारक पर रखा। और अपने सर मुबारक पर कुछ देर रखने के बाद में अपने सर मुबारक से उस ताज शरीफ को उतारा और फिर ख्वाजा हसन सरकार के सर पर रखा और फरमाया कि मोहम्मद हसन, ये टोपी नहीं, ये ताज है और ये तुम्हारी पहचान बनेगा, तुम इससे पहचाने जाओगे। तो उस दिन के बाद से आज तक सिलसिले हसनी के जितने मुरीद हैं वो इस ताज शरीफ को अपने सर मुबारक पर लगाने लगे और ख्वाजा नबी रज़ा सरकार के कौल के मुताबिक ये इस सिलसिले हसनी की जो है वो पहचान बन गया। और दूसरा वाक़या इस ताज शरीफ से रिलेटेड हमें मिलता है किताब मखज़न तसव्वुफ़ के अंदर। किताब मखज़न तसव्वुफ़ के सफ़ा नंबर 294 और 295 में हेडिंग है पसंदीदा लिबास। ख्वाजा नबी रज़ा सरकार का पसंदीदा लिबास, उसके बारे में यहाँ पर बात की गई है। देखिए, इसमें लिखा है कि एक मरतबा ख्वाजा नबी रज़ा सरकार रहमतुल्लाह अलैह ढाका से अपने गांव भैंसोड़ी शरीफ जा रहे थे। रास्ते में आप चटगाम शरीफ में अपने पीरो मुर्शिद हुजूर फ़खरुल आरिफीन हज़रत ख्वाजा सूफ़ी अब्दुल हई चाडगामी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की खिदमत में हाजिर हुए और काफ़ी वक्त तक उनकी खिदमत में रहे और उसके बाद में अपने गाँव भैंसोड़ी शरीफ आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हु वापस आए। चंद सालों के बाद जब आप रहमतुल्लाह अलैह
दोबारा से चटगाम शरीफ अपने पीरो मुर्शिद ख्वाजा अब्दुल हई चाटगामी रजी अल्लाह ताला अन्हु की खिदमत में दोबारा हाजिर हुए, तो उस वक्त आप जिस लिबास में मलबूस थे वो लिबास क्या था? देखिए, आपके सरे मुबारक पर कुलाहे गौसिया, ये जो ताज शरीफ है वो आपके सरे मुबारक पर था। इसके अलावा आपके जिस्म मुबारक पर लंबा कुर्ता, जिस तरह से आपने देखा होगा कि जो इस सिलसिले जहांगीरिया के मुरीदीन हैं वो लंबा कुर्ता पहनते हैं, जिस तरह का वो कुर्ता आपके जिस्म मुबारक पर था। इसके अलावा तहबंद, सदरी और कांधे पर जो दस्तार हमारे पड़ी होती है या रुमाल कह लीजिए, वो जो है आपके कांधे पर पड़ा हुआ था। और आप रजी अल्लाह ताला अन्हु इस लिबास में मलबूस थे। जो लिबास इस वक्त आप देखते हैं हमारे सिलसिले में सूफियों का, उस लिबास में ख्वाजा नबी रज़ा सरकार मलबूस थे। और ये फर्स्ट टाइम था जब आप अपने पीरो मुर्शिद की बारगाह में इस लिबास में पहुंचे। तो जब आप रजी अल्लाह ताला अन्हु इस लिबास में अपने पीरो मुर्शिद के पास पहुंचे, तो आपको देखते ही हुजूर फ़खरुल आरिफीन ख्वाजा अब्दुल हई चाटगामी रजी अल्लाह ताला अन्हु ने इरशाद फरमाया कि नबी रज़ा, हमने आलम रोया में फरिश्तों को इसी लिबास में मलबूस देखा है। हमने आलम रोया में फरिश्तों को इसी लिबास को पहना हुआ देखा है, इसी लिबास में उन्हें मलबूस देखा है। वाकई ये लिबास मलाइका है, ये वाकई ये फरिश्तों का लिबास है। ये हुजूर फ़खरुल आरिफीन हज़रत ख्वाजा अब्दुल हई चाटगामी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने ख्वाजा नबी रज़ा सरकार रहमतुल्लाह अलैह से इरशाद फरमाया कि ये फरिश्तों का लिबास है। हमने मलाइका को आलम रोया में जो है वो इसी लिबास में मलबूस देखा है। और आगे आप रजी अल्लाह ताला अन्हु ने फरमाया कि तुम्हें इस लिबास में मलबूस देखकर, तुम्हें ये लिबास पहना देखकर हम बहुत खुश हुए, हमें बहुत खुशी हुई। अब तुम इसी लिबास को इख्तियार कर लो, अब तुम यही लिबास पहनो। ये किसने फरमाया? ख्वाजा अब्दुल हई चाटगामी ने अपने मुरीद ख्वाजा नबी रज़ा शाह रहमतुल्लाह अलैह से कि तुम अब इस लिबास को इख्तियार कर लो। अब भाई फरमाने मुर्शिद था तो उसको कैसे टाला जा सकता था। उसके बाद से ख्वाजा नबी रज़ा सरकार रहमतुल्लाह अलैह का पसंदीदा लिबास यही बन गया। आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने इस लिबास को इख्तियार फरमाया और आज तक सिलसिले जहांगीरिया में सनत के तौर पर ये जो लिबास आप देख रहे हैं, जिस तरह का सूफ़ी पहनते हैं, ये सनत के तौर पर इस सिलसिले जहांगीरिया के हल्का बगोशान इख्तियार फरमाते हैं। तो अज़ीज़ान गिरामी, जो मैंने पहला वाक़या ख्वाजा हसन सरकार का बताया था, उसका और इस दूसरे वाक़या का कनेक्शन ये है कि ये ताज शरीफ ख्वाजा हसन सरकार रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने अपने हाथों से सिलकर अपने पीरो मुर्शिद नबी रज़ा सरकार को जो है वो नज़र किया, पेश किया और उन्होंने इस ताज शरीफ को कबूल फरमाया। वापस से उतार कर हालांकि ख्वाजा हसन सरकार के सर मुबारक पर रख दिया और फरमाया कि तुम्हारी ये ताज शरीफ पहचान बनेगा। हो सकता है कि ख्वाजा हसन सरकार रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने एक ताज शरीफ और सिलकर अपने पीरो मुर्शिद ख्वाजा नबी रज़ा सरकार की बारगाह में फिर से पेश किया हो और ख्वाजा नबी रज़ा सरकार उस ताज शरीफ को लगाकर अपने पीरो मुर्शिद हुजूर फ़खरुल आरिफीन की बारगाह में हाजिर हुए हों। और ख्वाजा फ़खरुल आरिफीन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने फरमाया कि नबी रज़ा, इस लिबास को इख्तियार करो। तो वो दिन है और आज का दिन है कि ये लिबास हमारी सनद बन गया, हमारी पहचान बन गया हमारे सिलसिले जहांगीरिया की। तो आपको इस ताजे जहांगीरी की हकीकत पता चल गई। अब इसके बाद में हमारे कुछ भाई मुझसे ये सवाल करते हैं कि भाई, हम इस ताज शरीफ को ख़रीदना चाहते हैं, हमें ये पसंद है, वो हमको कहाँ से मिलेगा? तो अज़ीज़ान गिरामी, मैं आपको बताना चाहूँगा कि आपने देखा होगा कि इस सिलसिले जहांगीरिया का भी हर फ़र्द, इस सिलसिले जहांगीरिया से जुड़ा हर शख्स इस ताज शरीफ को नहीं लगाता है। उसकी वजह यह है कि ये ताज शरीफ ऐसा नहीं कि हम मार्केट से ख़रीद कर ओढ़ लें, बल्कि ये पीरो मुर्शिद की तरफ से अता किया जाता है। ये पीरो मुर्शिद की तरफ से अता किया जाता है अपने मुरीद को। वो चाहे जिसे अता कर दे, एक साहिब इजाज़त व खिलाफत बुजुर्ग चाहे जिसको अता कर दे अपने मुरीद को, अपने किसी अकीदतमंद को, वो अता कर सकता है। बाकी किसी आम शख्स को ये अथॉरिटी नहीं है कि वो मार्केट से जाकर इसको ख़रीद कर पहन ले। ये जो ताज शरीफ आप मेरे सर पर देख रहे हैं, ये मेरे पीरो मुर्शिद हज़रत सूफ़ी रियाज़ अहमद मकसूदी साहब क़िबला ने जो है मुझको इनायत फरमाया था। और उसके बाद में जब मैं भैंसोड़ी शरीफ अभी उर्से महबूबुल औलिया में गया, तो हुज़ूर बदरुल औलिया हज़रत ख्वाजा सूफ़ी जावेद मियाँ सरकार ने भी मुझको एक ताज शरीफ इनायत फरमाया। तो उसके बाद से मैं ये ताज शरीफ लगा रहा हूँ। बाकी इससे पहले मैं ये ताज शरीफ नहीं लगा सकता था जब तक मुझे जो है मेरे पीरो मुर्शिद की तरफ से अता नहीं हुआ था। जैसा कि मैंने अभी वाक़या बयान किया, उसमें आपने सुना कि ये ताज शरीफ ख्वाजा हसन सरकार
نے ایسا نہیں کہ ڈائریکٹ اپنے سر پر رکھ لیا ہو، بلکہ خواجہ نبی رضا سرکار نے خواجہ حسن سرکار کو یہ تاج شریف عطا فرمایا تھا کہ محمد حسن یہ تاج تمہاری پہچان بنے گا۔ خواجہ نبی رضا سرکار نے تاج شریف کو عطا فرمایا تھا۔ ویسے ہی حضور فخر العارفین رضی اللہ تعالی عنہ نے خواجہ نبی رضا سرکار کو یہ لباس عطا فرمایا کہ نبی رضا اس لباس کو اختیار کرو، اس لباس کو پہنو، یہ حکم تھا مرشد کا۔ تو ایک حساب سے یہ کہہ سکتے ہیں کہ حضور فخر العارفین نے اس تاج شریف، اس لباس کو اور اس تاج کو خواجہ نبی رضا سرکار کو عطا فرمایا، عنایت فرمایا تھا۔ اس کے علاوہ ہمیں ایک واقعہ اور ملتا ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات مبارک سے کہ یہ تاج شریف عطا کیا جاتا ہے، نہ کہ خود سے لگایا جاتا ہے۔ تو دیکھیے ایک کتاب ہے ہشت بہشت، یہ ملفوظات خواجگان چشت ہیں۔ اس میں آپ بابا فرید الدین مسعود گنج شکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ملفوظات کو آپ پڑھیں گے، کتاب اسرار الاولیاء بھی ہے، اس میں یہ لکھے ہوئے ہیں۔ تو ایک مرتبہ حضرت بابا فرید الدین مسعود گنج شکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ارشاد فرمایا، آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ حضرت جبرائیل علیہ السلام بہشت سے 4 قلع لائے۔ حضرت جبرائیل علیہ السلام جنت سے 4 قلع، یا آپ تاج کہہ لیں یا ٹوپی کہہ لیں، وہ حضرت جبرائیل علیہ السلام جنت سے لے کر آئے اور حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو دیے اور فرمایا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، فرمان الہی اس طرح ہے کہ پہلے آپ ان تاج کو اپنے سر پر رکھیے اور اس کے بعد میں آپ جسے چاہیں اس کو یہ تاج شریف عطا کریں اور اسے اپنا خلیفہ بنائیں آپ جسے چاہیں۔ تو حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے پہلے خود سر مبارک پر رکھے اور پھر امیر المومنین حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو ایک گوشیہ قلع عنایت کر کے فرمایا کہ اے ابو بکر، یہ تمہارا تاج ہے، تم جسے مرضی جو ہے وہ اسے عطا کرنا۔ پھر اس کے بعد میں 2 گوشیہ قلع امیر المومنین حضرت عمر خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو عنایت کر کے فرمایا کہ اے عمر، یہ آپ کا قلع ہے، جسے چاہیں آپ عنایت فرمائیں۔ اس کے بعد میں 6 گوشیہ قلع یعنی کہ 3 ترکی قلع وہ حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو عنایت کر کے فرمایا کہ اے عثمان، یہ آپ کا قلع ہے، آپ جسے چاہیں اس کو عطا کریں۔ پھر اس کے بعد میں 4 گوشیہ قلع یا 4 ترکی قلع امیر المومنین مولا کائنات سیدنا علی مرتضیٰ کرم اللہ وجہہ الکریم کی سر مبارک پر رکھا اور فرمایا کہ اے علی، یہ تمہارا قلع ہے، تم صوفیہ میں جسے چاہیں اس کو یہ عنایت کرنا، اور فرمان الہی یہی تھا کہ 4 گوشیہ قلع علی کو دینا۔ تو آپ ہشت بہشت میں اگر اور پڑھیں گے تو آپ کو پتہ چلے گا کہ سلسلہ چشتیہ کے جو مشائخ ہیں، جب وہ اپنے کسی مرید کو خرقہ خلافت عطا فرماتے تھے تو اسے 4 ترکی قلع عنایت فرمایا کرتے تھے، 4 ترکی جو تاج شریف ہے یہ عنایت فرمایا کرتے تھے۔ تو آپ کو معلوم جو ہے چل گیا ہوگا کہ یہ تاج شریف جس طرح سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے 4 خلیفاؤں کو عنایت فرمائے تھے، اور حضور جو خواجگان چشت ہیں انہوں نے اپنے مریدین کو یہ جو قلع ہے وہ عنایت فرمایا تھا، اسی طرح سے حضور فخر العارفین نے، حضور نبی رضا سرکار نے اپنے مریدین کو یہ تاج شریف عنایت فرمائے تھے۔ تو وہی سلسلہ آج تک چلا آ رہا ہے کہ یہ تاج شریف از خود انسان مارکیٹ سے جو ہے ہدیہ کر کے خرید کر نہیں لگا سکتا، بلکہ یہ عطا کیا جاتا ہے پیر و مرشد کی جانب سے۔ یہ چشتیہ ٹوپی ہے، چشتیہ تاج ہے، یہ قادریہ ٹوپی ہے، قادریہ تاج آپ اسے کہہ لیں، یا اسے تاج مولا علی کہہ لیں۔ یہ مولا علی کا تاج ہے، 4 ترکی قلع، جو آپ نے بعض صوفیہ سے سنا ہوگا کہ یہ تاج مولا علی کا تاج ہے۔ تو یہ اس تاج کو مولا علی سے نسبت ہے، سلسلہ چشتیہ کے بزرگان دین سے بھی نسبت ہے، حضور فخر العارفین سے بھی نسبت ہے، خواجہ نبی رضا سرکار سے نسبت ہے، خواجہ حسن سرکار سے اس تاج شریف کو نسبت ہے۔ اور باقی آپ نے سنا ہی تھا کہ حضور فخر العارفین نے فرمایا کہ ہم نے عالم رویا میں دیکھا تھا کہ یہ لباس ملائکہ ہے، یہ جو لباس ہم پہنتے ہیں یہ فرشتوں کا لباس ہے۔
ایک مولانا صاحب نے اعتراض کیا تھا کہ آخر یہ کون سی جماعت آ گئی ہے جو حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت امامہ شریف کو چھوڑ کر اپنے سر پر یہ ٹوپیاں لگائے گھومتے ہیں۔ تو مولانا صاحب آپ سے گزارش ہے کہ آپ ذرا ایک بار سلسلہ چشتیہ کے بزرگوں کی سوانح حیات کو پڑھیں، ملفوظات خواجگان چشت کو پڑھیں، آپ کو اس میں اس کا تذکرہ ملے گا۔ کسی پر جو ہے حسد میں آپ اتنے اندھے نہ ہو جائیں کہ اس پر بے بنیادی الزامات آپ لگائیں۔ آپ کو ایک یہ تاج شریف خلاف سنت نظر آ رہا ہے، جو کہ جبکہ ایسا نہیں ہے کہ یہ خلاف سنت ہو، لیکن آپ کو باقی سنتیں ادا کرتا ہوا صوفی نظر نہیں آ رہا ہے کہ کاندھے پر کالی کملی کی طرح اس نے ایک جو ہے وہ رومال ڈال رکھا ہے، اور زلفیں جو ہے وہ لمبی کر لی ہیں، داڑھی اس کے چہرے پر ہے، تہبند پہنا ہے، اور اس کے علاوہ جھبا اس نے پہن رکھا ہے۔ یہ ساری سنتیں صوفی ادا کر رہا ہے، یہ آپ کو نظر نہیں آتی۔ ایک چیز جو خلاف سنت نہیں ہے، آپ اس پر خلاف سنت کا ٹیگ لگا کر جو ہے ہمیں بدنام کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، تو یہ بہت زیادہ غلط باتیں ہیں۔ آپ حشت بہشت کو پڑھیں، سیرت فخر العارفین کو پڑھیں، اور مخزن تصوف کو پڑھیں، اس میں آپ کو ملے گا۔ تو یہ ہم نے اپنی طرف سے نہیں لگایا، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے مولا علی کو عنایت فرمایا تھا، سلسلہ چشتیہ کے بزرگوں نے اپنے مریدین کو عطا فرمایا تھا، اور سلسلہ جہانگیریہ کے مشائخوں نے اپنے مریدوں کو عطا فرمایا تھا۔ ایک اعتراض اور ہوتا ہے ہمارے سلسلے پر کہ یہ جو صوفی لمبے بال رکھ لیتے ہیں، یہ کہاں سے آیا؟ جبکہ سیرت فخر العارفین میں ہے کہ حضور فخر العارفین اپنی زلفوں کو کانوں کی لو تک رکھتے تھے، کانوں کی لو تک رکھتے تھے، تو تم اپنے پیروں کی نافرمانی کر کے کاندھوں تک کیوں بڑھاتے ہو؟ تو اس بارے میں بھی میں انشاءاللہ بہت جلد ایک ویڈیو بناؤں گا۔ دیکھیے، اس سلسلے میں فی الحال کوئی ایسی چیز نہیں ہے جس کی کوئی اصل نہ ہو۔ ہمارے سلسلے میں یہاں تک جو لمبے بال ہیں وہ کیوں رکھے جاتے ہیں، اس بارے میں انشاءاللہ آپ کو بہت جلد ایک ویڈیو ملے گی، میں آپ کو جو ہے وہ بتاؤں گا اس میں کہ ہمارے سلسلے میں اس طرح کے لمبے بال یہاں تک کیوں رکھے جاتے ہیں۔ تو دوستو، امید ہے کہ ویڈیو آپ کو انفارمیٹیو لگی ہوگی، آپ کو پسند آئی ہوگی، اور ابھی میرا گلا تھوڑا خراب ہے، اس وجہ سے آپ کو ہو سکتا ہے کہ آواز زیادہ بہتر نہ آتی ہو، تو آپ اس کو فارگٹ کریں، اور اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہو تو آپ اسے لائک اور شیئر ضرور کر دیں، اور مزید ایسی ویڈیو دیکھنے کے لیے اپنے چینل ہسنی نیٹ ورک کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں۔ انشاءاللہ ملاقات ہوگی کسی نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے خدا حافظ۔